मेरा ताल्लुक मानसरा से और मैं पाकिस्तानी शहरी हूँ और अपने पाकिस्तानी शहरी होने के तमाम हकूक़ रखता हूँ और पाकिस्तान से हमें अपनी जान से भी ज़्यादा मोहब्बत है क्योंकि मेरा वतन है, मेरा मुल्क है। अभी पाकिस्तान के हालात ऐसे हैं कि बिजली और गैस के बिलों ने आवाम का जीना दोबर किया हुआ है। मेरा ताल्लुक मानसरा से और मैं पाकिस्तानी शहरी हूँ और अपने पाकिस्तानी शहरी होने के तमाम हकूक़ रखता हूँ और पाकिस्तान से हमें अपनी जान से भी ज़्यादा मोहब्बत है क्योंकि मेरा वतन है, मेरा मुल्क है। अभी पाकिस्तान के हालात ऐसे हैं कि बिजली और गैस के बिलों ने आवाम का जीना दोबर किया हुआ है। एक तो रीडिंगें सही नहीं हो रही और रीडिंग में भी घपले हैं। SDO साहब के पास जाते हैं तो SDO साहब भी सही जवाब नहीं दे रहे। कह रहे हैं शहबाज शरीफ साहब से दरख्वास्त है, आप वज़ीर आज़म पाकिस्तान हैं, हमारे मुल्क के हैं। कह रहे थे मैं खादम आला हूँ। आप खादम बन के तो आप खाली पंजाब के खादम आला नहीं थे शहबाज शरीफ साहब, आप पूरे पाकिस्तान के खादम हैं। आप अभी वज़ीर आज़म हैं। अब आवाम पिस रही है। अब अल्लाह की कसम उठा के कह रहा हूँ कि आवाम पिस रही है और आवाम की दुआएं उठ रही हैं। अगर आप लोगों को हुकूमतें करनी हैं तो आवाम की दुआएं लें। ये ना हो कि आवाम मुसल्लों पे भी आपके लिए दुआएं करें, आप आवाम को अपने करीब करें। अगर इदारों में नाइंसाफी होंगी तो फिर आवाम उनको अपना दुश्मन समझेंगी। बराए करम हर अदारा जो है अपना अपना हक अदा करे। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरा ताल्लुक मानसरा से और मैं पाकिस्तानी शहरी हूँ और अपने पाकिस्तानी शहरी होने के तमाम हकूक़ रखता हूँ और पाकिस्तान से हमें अपनी जान से भी ज़्यादा मोहब्बत है क्योंकि मेरा वतन है, मेरा मुल्क है। अभी पाकिस्तान के हालात ऐसे हैं कि बिजली और गैस के बिलों ने आवाम का जीना दोबर किया हुआ है। एक तो रीडिंगें सही नहीं हो रही और रीडिंग में भी घपले हैं। SDO साहब के पास जाते हैं तो SDO साहब भी सही जवाब नहीं दे रहे। कह रहे हैं जी अभी यकम तक हमने अपनी रिकॉर्डिंग की थी मीटर की, वो हमारा 199 यूनिट बन रहा था, लेकिन SDO साहब के पास जब हम आए तो SDO साहब ने कहा जी अभी वो कोई सॉफ्टवेयर नहीं खुला और ये ऐसा है कि अभी उसका निज़ाम चेंज हो गया। तो अभी उन्होंने 4 तारीख हमारी रीडिंग हुई थी घर की, उन्होंने 3 तारीख बिल के अंदर की है तो बिल हमारा फिर भी पिछली तरह ज़्यादा आया है। मैंने SDO साहब से कहा भी था कि SDO साहब हमारा बिल जो है उस हिसाब से कम आना चाहिए, जबकि ये हमारा बिल जो है 199 यूनिट से ऊपर नहीं जला। तो उस पर भी उन्होंने कोई तवज्जो नहीं दी, बिल बना के भेज दिया। अभी मेरे अकेले का मसला भी नहीं है, अभी ये पूरे पाकिस्तान के हर फर्द का मसला है। मैं एक जगह गया हूँ कल, मेरे एक दोस्त थे, बेचारे बेरोज़गार हैं, किराए के मकान पे रह रहे हैं, उनकी 2 बच्चियां हैं, उनके साथ दूसरा एक बैठक में दूसरे मकान भी बिल्कुल गैर प्लस्तर शुदा मकान है, इनके 21,000 रुपये बिल आया। वो खुद बेचारा बेरोज़गार है। अब ऐसे हज़ारों लोग हैं, लाखों लोग हैं जिनके बिल बहुत ज़्यादा आ रहे हैं। मेरी शहबाज शरीफ साहब से दरख्वास्त है, आप वज़ीर आज़म पाकिस्तान हैं, हमारे मुल्क के हैं। आप कह रहे थे मैं खादम आला हूँ। आप खादम बन के तो आप खाली पंजाब के खादम आला नहीं थे शहबाज शरीफ साहब, आप पूरे पाकिस्तान के खादम हैं। आप अभी वज़ीर आज़म हैं। आप बराए करम अपने अदारों से कहें कि ये जो बिजली के बिल, गैस के बिल हैं, इनके ऊपर जो 201 का जो यूनिट जल रहा है तो इस पर वो 5-6 हज़ार का इजाफा हो रहा है। बराए करम हम आपसे दरख्वास्त करते हैं, पूरे पाकिस्तान की तरफ से मैं आपको दरख्वास्त कर रहा हूँ कि पाकिस्तान की आपको पता है आवाम बड़ी पुरअमन है और बहुत अच्छे लोग हैं पाकिस्तान के, और ये जज्बाती भी बहुत हैं। हमारे जैसे मौलाना साहब कह रहे हैं कि पंजाब को और PK और बलूचिस्तान को काटा जा रहा है, तो ये हर जगह ऐसी तारीख ना उठ जाए कि बेचारे लोग अपनी आवाम जो है ना अपनी बिलों से तंग आएँ, गैस की बिलों से तंग आएँ, अपने हालात से तंग आएँ और उठ खड़े हों। बराए करम आप फौरी तौर पर
گیس کی بھی اب سردیاں شروع ہو رہی ہیں تو ان کے جو گھر میں کسی میں 1 ہیٹر جلتا ہے، کسی میں 2 جلتے ہیں، کسی میں 3، کوئی کرایہ دار آپس میں بانٹے ہوتے ہیں، تو خدا آپ ان پر رحم کریں، ان کے بلوں کو، ان کی یونٹوں کو وہ جو ہے نا 500 تک آپ 1 یونٹ مقرر کریں، ان کا جو ریٹ 1 یونٹ سے لے کے 500 یونٹ تک 1 ہو، اس میں کسی کی بھی ڈکٹیشن نہ لیں۔ آپ پاکستان کے وزیر اعظم ہیں، آپ اسلامی جمہوریہ پاکستان کے ہیں، تو اس لیے آپ کو اپنی عوام کے لیے سوچنا ہے کہ عوام کو سہولت ملے۔ اب عوام پس رہی ہے، اب اللہ کی قسم اٹھا کے کہہ رہا ہوں کہ عوام پس رہی ہے اور عوام کی بدعائیں اٹھ رہی ہیں۔ اگر آپ لوگوں کو حکومتیں کرنی ہیں تو عوام کی دعائیں لیں، عوام آپ کے لیے دعائیں کریں، یہ نہ ہو کہ عوام مسلوں پہ بھی آپ کے لیے دعائیں کریں آپ کے لیے۔ اس لیے آپ اگر اپنے اسی طرح معیار کو برقرار رکھا تو عوام آپ لوگوں سے دور ہو جائے گی۔ عوام کو اپنے قریب کریں۔ عوام نہ ہماری فوج ہماری دشمن ہے، نہ ہمارے ادارے ہمارے دشمن ہیں، لیکن اگر اداروں میں ناانصافی ہوں گی تو پھر عوام ان کو اپنا دشمن سمجھیں گی۔ برائے کرم ہر ادارہ جو ہے اپنا اپنا حق ادا کرے اور عوام کے لیے۔ عاصم منیر صاحب، آپ بھی عوام کے اس وقت فوج کے چیف ہیں، آپ کا بھی کام ہے کہ عوام کے لیے سہولتیں سوچیں، غریبوں کے لیے سہولتیں سوچیں۔ اور باقی جتنے بھی ہمارے ادارے ہیں، چیف جسٹس صاحب، فائز عیسیٰ صاحب، آپ جس منصب پہ ہیں آپ کو بھی اللہ نے اختیار دیا ہے، آپ برائے کرم اس وقت عوام کی اس سوچ کو، ہمارے بھائی جماعت اسلامی والوں نے دھرنا دیے تھے لیکن وہ بغیر مطالبات کے اٹھ گئے تھے، ہم آپ سے مطالبہ کر رہے ہیں۔ شہباز شریف صاحب، آپ بھی ایک جماعت کے لیڈر ہیں، آپ مسلم لیگ نون کے ہیں، آپ اپنی جماعت کی عوام کے لیے بھی اور پھر پوری پاکستان کی ہر پارٹی کے کیا وزیر اعظم ہیں، آپ سب کے وزیر اعظم ہیں، اور چیف جسٹس صاحب آپ پورے پاکستان کے ہیں۔ آپ کو چاہیے کہ لوگوں کے لیے سہولتیں پیدا کریں۔ جس کے پاس پاکستانی شناختی کارڈ ہے اس کو گیس کے میٹر بھی دیں، اس کو بجلی کے میٹر بھی اضافی دیں، اور جہاں اس کو 100 میٹر تک درکار ہے تو 100 میٹر تک آپ پہنچائیں۔ اب اداروں میں جاتے ہیں جی، کہتے ہیں جی آپ کے 60 میٹر سے اوپر نہیں جو ہے نا جی اس کے کھمبے لگیں گے۔ اب اس میں بھی اتنے لمبے پروجیکٹ ہیں۔ برائے کرم ہم نے ابھی جو اپنے میٹر کے لیے درخواست دی ہوئی تھی تو ہمیں یہی انہوں نے کہا کہ صاحب نے کہ آپ کا 60 میٹر سے اوپر جا رہا ہے تو آپ کا کھمبا لگے گا، اتنا خرچہ آئے گا، اور لاکھوں روپے سے زیادہ خرچہ جو ہے نا وہ ہمیں بتا رہے ہیں۔ تو پھر اس پر ہم نے پورا محلہ جمع ہو کے سردار یوسف صاحب کے پاس گئے، انہوں نے ایسین صاحب کو مارک کیا تھا اور ایسین صاحب نے ایس ڈی او صاحب کو۔ ابھی تک ہمارا جو ہے نا وہاں وہ انہوں نے بنایا نہیں ہے، جو ایسٹیمیٹ جو انہوں کو لکھ کے دیا تھا۔ تو برائے کرم ہمارا فوری طور پہ کھمبوں کا بھی انتظام ہو، اور سوئی گیس والوں کو بھی آپ کہیں کہ جن کے میٹر 3 سالوں سے آپ نے میٹروں کو بند کیا ہوا، اب یہ پاکستان کی عوام کے لیے سہولتیں پیدا کریں، ان کو فوری طور پر میٹر دیں۔ تو میری یہ درخواست ہے کہ پاکستان کا ہر آدمی سکھ کا سانس لے، مہنگائیاں نیچے آئیں، تاکہ مہنگائی کی وجہ سے عوام جو ہے نا اس وقت پریشان ہے، وہ مہنگائی کی دلدل سے نکل جائے۔ اور اس کے لیے ساری حکومت، ساری جماعتیں مل کے سوچیں، ساری ایک پیج پہ آ جائیں اور عوام کے لیے جو ہے نا کریں۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔